ड्रामा सीरियल जानिसार की आने वाली एपिसोड बहुत ही दिलचस्प होने वाली है। इस एपिसोड में दिखाया जाएगा कशमाला और सरफराज का भयानक अंजाम। कशमाला मार देगी सरफराज को गोली और पहुंच जाएगी अपने अंजाम को, और दुआ की बेगुनाही गुनाही साबित हो जाएगी। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें। नुशेरवा ने फाइनली फैसला कर ही लिया और वो बुला लेता है वकील को ताकि तलाकनामा तैयार करवा के दुआ को भेज दे। एक तो वो अपनी आंखों से दुआ को सरफराज को मिलने जाता हुआ देख चुका था, दूसरा वो प्रेशर में आ गया अपने बाप और अम्मा साईं के हाथों। इससे पहले तो जब दुआ को सरफराज के साथ देखता तो ये समझता कि शायद ये अचानक हो, लेकिन इस बार तो दुआ स्पेशली तैयार होकर बन ठन कर मिलने गई सरफराज से। इसलिए नुशेरवा ने दुआ को बहुत खुश देखकर ये फैसला लेने का सोचा, और वो बहुत परेशान हो जाता है कि मैं जिस जिस लड़की से मैंने इतनी मोहब्बत की उसने मेरे साथ बेवफाई क्यों की, इसको अब अपनी ज़िंदगी में रखने का क्या फ़ायदा। इसलिए वो जाफ़र को कागजात बनवाने का कहता है, तो जाफ़र भी नुशेरवा के इस फैसले से खुश नहीं होता। वो नुशेरवा को समझाने की बहुत कोशिश करता है, मगर नुशेरवा भी अपने घर वालों के सामने मजबूर हो चुका है, और उधर जाफ़र खुद भी कश्मकश का शिकार है कि साईं गलत तो नहीं कर रहे। यहाँ पर बंदा इस जाफ़र से पूछे कि भाई अब तो अपना मुंह खोल दे, अभी भी मुंह सी के खड़ा है, न जाने किस वक्त का इंतज़ार है इसको। इस इंतज़ार में कशमाला ने सरफराज को टपका देना है। उधर कशमाला बहुत ही हवाओं में उड़ रही है, मिठाइयाँ बांटने का सोच रही है। इसको पता नहीं कि मेरे साथ होने वाला क्या है। अभी तो ये सुनकर खुश होने का मौका इसको मिल गया कि नुशेरवा ने कागजात बनवाने का कह दिया है। जाफ़र ने ये सोचकर परेशान होता है कि साईं ने पहले भी अपने माँ बाप के कहने में आकर अपनी मोहब्बत को छोड़कर इस कशमाला को अपनाया था। अब फिर अम्मा साईं के लेक्चर ने जो उन्होंने दिया कि कशमाला पर ध्यान दो, बच्चों पर ध्यान दो, तुम्हारे पास तुम्हारी पूरी फैमिली है, दुआ गलत लड़की थी, इसको छोड़ दो। दूसरी साइड सुंबल के साथ भी तो मकाफात अमल शुरू हो गया। इसकी सास नंदों ने भी इसके नाक में दम कर दिया। बड़ी नंद कहती है कि यहाँ ये आराम करने आई है, छोटी कहती है बहुत ही सुस्त किस्म की बहू लाई है अम्मी, और ऊपर से बहुत ड्रामेबाज है, यही ड्रामे करके इसने हमारे भाई को फंसाया होगा। अब यहाँ पर बेचारा खिज़र फंस कर रह गया है। माँ बहनों और बीवी के दरमियान बिल आकर सुंबल घर छोड़कर अपनी माँ के घर चली गई है। खिज़र जो कि बहुत परेशान होता है सुंबल के जाने पर, वो सुंबल को लेने जाता है तो सरफराज भी उसकी खातिर तवाज़ो पर उतर आता है। खिज़र को तरह तरह की बातें बहुत सुनाता है, तो आगे से चुप खिज़र भी नहीं रहता, वो भी फ़िज़ा के साथ होने वाली नाइंसाफ़ियों को सुना देता है, जिस पर सरफराज और ज़्यादा भड़कता है। तो खिज़र कहता है कि चलो तुम रखो अपनी बहन को अपने साथ। वो जाने ही लगता है तो सुंबल का बाप कहता है कि रुक जाओ, मैं सुंबल को लेकर आता हूँ। रास्ते में सुंबल खिज़र से गिले शिकवे करने लगती है, तो खिज़र जो कि पहले ही गुस्से में होता है वो सुंबल को कहता है कि तुम जानो या तुम्हारे घर वाले, मैं कुछ नहीं अब बोलूँगा, कुछ नहीं कहूँगा, किसी को रहना है तो रहे, नहीं तो मैं तुमको तलाक दे दूंगा। यहाँ पर तो मुझे लगता है कि सुंबल को भी हो जाएगी तलाक। फ़िज़ा के साथ की गई ज़्यादतियों का बदला सरफराज और उसकी माँ को मिल जाएगा। दूसरी तरफ कशमाला दुआ को तलाक देने की खुशखबरी अम्मा साईं और अब्बा साईं को भी सुनाने चली जाएगी, जिस पर अम्मा साईं नुशेरवा तुमने बहुत अच्छा फैसला किया है, वो लड़की तुम्हारे लायक ही नहीं थी। अब हम हवेली में और तुम्हारे बाबा साईं ही जाएंगे, दुआ और बच्चे तुम्हारे पास ही रहेंगे। ये सुनकर कशमाला की खुशी तो सातवें आसमान को छूने लगती है। वो जाफ़र से पूछती है कि जाफ़र तुम अभी दुआ को कागजात भेजने क्यों नहीं गए? तो जाफ़र कहता है कि बीबी अभी कागजात कंप्लीट नहीं हुए, जिस पर कशमाला कहती है कि जाफ़र मुझे तो दाल में कुछ काला लगता है, कोई गड़बड़ तो नहीं, और कोई बात निकली तो देखना मैं तुम्हारा क्या हशर करती हूँ। यहाँ पर जाफ़र का शक और पक्का हो जाएगा। वो नुशेरवा से जाकर कहेगा कि साईं कशमाला बीबी को बहुत इंतज़ार है, दुआ बीबी की तलाक कब होगी। वो बड़ी बेसब्री से इस बात का इंतज़ार कर रही हैं, तो नुशेरवा का दिमाग भी चलने लग जाएगा, वो सच तक पहुंचने की कोशिश में लग जाएगा। उधर दुआ जब सरफराज को मिलकर आती है तो इसका सदमा उसकी माँ को बीमार कर देता है, मगर दुआ सरफराज से आखिरी सबूत हासिल कर चुकी होती है। उधर उसने सरफराज को उलझा कर कशमाला का वॉइस मैसेज रिकॉर्ड कर लिया होता है। दूसरी तरफ दुआ की बहन फ़िज़ा दुआ से कहती है कि ये तुम्हारी वजह से हुआ है, अगर मेरी माँ को कुछ हुआ तो देखना मैं तुम्हारा क्या हशर करती हूँ। मुझे तलाक दिलवा दी, मेरे बच्चे को तुम खा गई, और अब मेरी माँ के पीछे पड़ गई हो। इस फ़िज़ा को तो ज़रा शर्म नहीं आती कि माँ तो इसकी भी है।
جتنی زبان یہ یہاں چلاتی ہے اگر تھوڑی زبان وہاں چلا لیتی تو شاید وہ لوگ اپنی اوقات میں رہتے۔ دوسری طرف کشمالہ نے اپنے بندوں کو جو سرفراز کو مارنے کی سپاری دے رکھی تھی اس پر کام شروع ہو جاتا ہے۔ کشمالہ ان کو کرائے کے گنڈوں کو کال کرتی ہے اور کہتی ہے کہ سرفراز کو زندہ پکڑ کر لے آؤ، اس کے پاس میرا موبائل بھی ہے جو مجھے اپنے قبضے میں کرنا ہے، میری اس میں ضروری معلومات ہیں اور اس کو میں خود گولی ماروں گی۔ کشمالہ کی یہ ساری باتیں نوشیروان سن لیتا ہے تو نوشیروان جعفر کو بلا کر کہتا ہے کہ اس سے پہلے کشمالہ سرفراز تک پہنچے تم سرفراز کو اغوا کر لو، اور جعفر سرفراز کو اٹھوا لیتا ہے اور اس گنڈے کو بھی قابو کر لیتا ہے اور اس سے کہتا ہے کہ اب تم کشمالہ کو فون کرو، میں نے سرفراز کو پکڑ لیا ہے۔ اس کے فون کرنے پر کشمالہ کہتی ہے کہ تم اس کا خیال رکھو، میں موقع دیکھ کر ابھی اس تک پہنچتی ہوں۔ ادھر نوشیروان پر پریشر بڑھ جاتا ہے کہ دعا کو طلاق دے دو، تو نوشیروان طلاق کے کاغذات سامنے رکھ کر ابھی سوچ رہا ہوتا ہے کہ کیا کیا جائے تو اس کو فون پر میسج کی ٹیون آتی ہے، تو وہ جب دیکھتا ہے تو یہ تو دعا کا میسج ہے، تو وہ جلدی سے اٹھ کر جعفر کو ساتھ لے کر گھر سے نکل جاتا ہے۔ تو جعفر نوشیروان سے پوچھتا ہے سائیں کہاں جانا ہے؟ تو نوشیروان کہتا ہے کہ جعفر سرفراز کو پکڑنا ہے، تمہاری چھوٹی بی بی سائیں سچی ہیں؟ تو جعفر کہتا ہے کہ سائیں میں یہ کام آلریڈی کر چکا ہوں، کیونکہ میں نے کشمالہ بی بی کو کسی آدمی کے ساتھ بات کرتے سن لیا تھا، اور ایک بات اور سائیں، زوار سائیں کے قتل کا بھی بی بی ان کے ساتھ ذکر کر رہی تھیں، زوار سائیں کو بھی کشمالہ بی بی نے ہی قتل کروایا تھا۔ یہ سن کر نوشیروان کے تو ہوش اڑ جاتے ہیں اور اس کا بس نہیں چلتا کہ اس کو فوراً گولی مار دے۔ جعفر نے بتایا کہ سائیں جس دن کشمالہ بی بی سرفراز کو پیسے دینے گئی تھی اس دن بھی انہوں نے سرفراز سے کہا تھا کہ تم نہیں جانتے کہ میں نے کس کس کو رستے سے ہٹایا تھا یہاں تک پہنچنے کے لیے۔ سائیں میں نے سرفراز کی اچھی خاصی پٹائی لگائی ہے اور اس سے سب کچھ اگلوا لیا ہے، مزید معلومات آپ حاصل کر لیں۔ تو نوشیروان کہتا ہے کہ جعفر میں پہلے دعا سے ملنے جاؤں گا، اس کے سامنے سرفراز کو سزا دوں گا۔ ادھر جعفر کا بندہ جعفر کو کال کرتا ہے کہ سائیں آپ کے پلان کے مطابق کشمالہ بی بی یہاں پر پہنچ رہی ہے۔ تو نوشیروان وہاں پہنچ جاتا ہے اور کشمالہ ان کے پہنچنے سے پہلے ہی وہاں پہنچ کر سرفراز کو گولی مار دیتی ہے اور اوپر سے آ جاتا ہے نوشیروان اور کشمالہ کو رنگے ہاتھوں پکڑ لیتا ہے اور مار مار کے چھتر واپس گھر لے آتا ہے اور دعا کو بھی بلا لیتا ہے اور اماں سائیں اور بابا سائیں کو بھی جو دعا نے نوشیروان کو وائس میسج بھیجے تھے وہ سنانے لگ جاتا ہے۔ تو کشمالہ اس کو جھٹلانے لگ جاتی ہے کہ دعا اپنے فون میں کی گئی ریکارڈنگ بھی چلا دیتی ہے، تو سب سن کر حیران رہ جاتے ہیں، پر کشمالہ اپنا جرم قبول کرنے کو تیار نہیں ہوتی، پر اس کو یہ نہیں پتا کہ جو کانڈ میں ابھی کر کے آ رہی ہوں اس کو کیسے جھٹلا سکتی ہوں۔ بابا سائیں کی طبیعت مزید بگڑنے لگتی ہے یہ سن کر کہ اس نے ہمارے بیٹے کو قتل کیا تھا، ہم اپنے گھر میں ہی ناگن کو پالتے رہے۔ اب نوشیروان کہے گا بابا سائیں آپ بتائیں اس کا کیا کرنا ہے؟ دعا کے بارے میں تو آپ نے فوراً فیصلہ سنا دیا تھا، میں فیصلہ لینے میں اس لیے دیر کر رہا تھا کہ میرا دل نہیں مان رہا تھا کہ دعا یہ سب کر سکتی ہے، اور وہاں دعا کے ماں باپ بھی آ جاتے ہیں، مگر دعا نوشیروان سے ناراض ہوتی ہے کہ اس نے مجھ پر اعتبار نہیں کیا اور وہ واپس اپنے باپ کے گھر چلی جاتی ہے، اور کشمالہ کو نوشیروان ڈائیورس پیپر ہاتھ میں پکڑا کر پولیس کو پکڑوا دیتا ہے۔ اب نوشیروان ترلے منتیں کر کے دعا کو واپس لے کر گھر آئے گا اور سب خوشی خوشی رہنے لگیں گے۔